बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है कि तमाम दोस्त सब आप ठीक ठाक होंगे। अच्छा, मैं सबसे पहले उन तमाम दोस्तों का शुक्रिया अदा करना चाहता हूँ जो मुझे मुख्तलिफ ममालिक से यानी फ़ोन कर रहे हैं और किश्वात में पैसे लगाने या न लगाने के लिए मशवरा कर रहे हैं। और मैं उन दोस्तों का भी शुक्रिया अदा करना चाहता हूँ जिनके हमारे साथ कुछ यानी बी फॉर यू और पैसे के जो रिकवरी हैं यानी हमें वापस कैसे मिलेंगे उस पर इख्तिलाफात थे। और सबसे पहले यानी वही लोग होते थे जो मेरे ऊपर तनकीद करते थे, और आज अल्हम्दुलिल्लाह वो मेरे साथ रब्ते में है और बता रहे हैं कि बिल्कुल हम गलत थे, आप सही थे, और हमने सैफ रहमान को नहीं पहचाना था। हम तो समझ रहे थे कि वो नौसरेबाज नहीं है, लेकिन वो तो पक्का ठग नौसरेबाज निकला और अभी दोबारा 25% के नाम पे लूट रहा है। तो आप भी मैसेज सुन रहे होंगे, कुछ दोस्त ग्रुपों में भी आते हैं और कुछ लोग जो है वो यानी ऐसे हैं कि सिर्फ बैक पे बैठे हुए हैं, कभी कभी पर्सनल में रब्ते करते हैं या बैरून मुल्क हैं, तो उनके पास टाइम ही नहीं होता। बहरहाल मैं उनका शुक्रगुजार हूँ, लेकिन पहले और अभी के मैसेजेस उनके बिल्कुल 100% डिफरेंट है। पहले वो बोलते थे कि सैफ रहमान को मौका देना चाहिए, आप उसको छोड़ देते। तो जब मैं उसको बोलता था कि सर बात ये दोबारा धोखा करने वाला है, तो वो बोलते थे कि यार मौका तो देना चाहिए। तो मैं वही उनको बोलता था कि अगर हम धोखेबाज को, फ्रॉडिये को बार बार मौका देना चाहेंगे, या अगर एक बार तुम्हारा सामान कोई चोरी करे और आपको पता हो कि यही चोर है, और कोई आपको बोल दे कि इसको मौका देना चाहिए दोबारा तुम्हारे साथ काम करे यानी ये चोरी नहीं करेगा, तो ये आपने पैर पे कुल्हाड़ी मारने के बराबर होता है। बहरहाल अभी एक नहीं दो नहीं यानी सैकड़ों लोग जो बिल्कुल वो कोला बरदरी से ताल्लुक़ रखते थे या डॉक्टर से या कुछ ऐसे कैटेगरी से ताल्लुक़ रखते थे जिनको सैफ रहमान की बातों पर ट्रस्ट होता था, यकीन होता था कि ये सही बता रहा है, रजा रियाज सही बता रहा है। अभी बिल्कुल वो उनसे बदजान हो चुके हैं, उन्होंने उनको पहचान लिया है और सैफ रहमान के बारे में उनकी राय 100% तब्दील हो गई है। और वो बोलते हैं कि बिल्कुल इसकी नीयत ही देने की नहीं है और इसका कुछ पक्का इंतज़ाम करना है, जिसके लिए बहुत से लोग रब्ते में हैं और इंशाल्लाह हम कुछ करके दिखाएंगे। बल्कि हमारे कुछ दोस्तों ने तो बताया कि हम एक सरप्राइज देंगे। बहुत से लोग जो है वो समझ रहे हैं कि हमें सुप्रीम कोर्ट में रब्ता करना चाहिए। बहरहाल जो भी हम करेंगे, अभी ऐसा कदम उठाएंगे कि सैफ रहमान को जेल की सलाहों के पीछे डाला जाए और हमें अपने पैसे मिले। बाकी मैं आप लोगों को एक बार बात बताना चाहता हूँ। कुछ लोग बोलते हैं कि पैसे किधर हैं। पैसे सैफ रहमान के पास क्रिप्टो में हैं और कुछ पैसे उसके साथ बैंक में पड़े हैं जो कि अरबों में हैं, और उनकी प्रॉपर्टीज भी है। लेकिन कुछ ये जो हुकूमत ने अपने फ़ायदे के लिए नेब कवानीन में यानी तब्दीली की कि प्रॉपर्टी बेच सकता है, तो सैफ रहमान ज़्यादातर प्रॉपर्टी बेच चुका है। बाकी कैशवर्थ का जो है वो बैकअप पे सैफ रहमान ही है। राजा रियाज के पास इतने पैसे नहीं थे कि वो लोगों को डॉलर बांटे और लोगों को वरगला कर दोबारा फंसाने के लिए एक कामयाब कोशिश करे, जिसमें वो कामयाब हो चुका है, इसमें कोई शक नहीं है। जो भी होता है, जो भी काम करता है, अगर वो सक्सेस होता है तो हम उसको बताएंगे कि फिलहाल वो सक्सेस हो गया है लोगों को लूटने में। कंपनी का कोई कारोबार नहीं है, कंपनी के मालिक का वो नाम नहीं बता रहा है, कंपनी का कोई सोर्स ऑफ इनकम नहीं है, लेकिन लोगों को दे रहा है, और वो भी उन लोगों को जो लूटे गए थे, फिर उनसे 25% लेके दोबारा देने की बात की जा रही है। तो ये सब चीज़ें जो है अकल के मुताबिक नहीं है, और हमारे जो अकल है वो इसको एक्सेप्ट नहीं करता, क्योंकि इसमें एक चाल है दोबारा लूट मार की, और एक रास्ता हम और करना है ताकि फिर दूसरे लोग भी आएंगे। बहरहाल अभी लोगों ने इन लोगों को पहचान लिया है, इन लोगों को जान लिया है, और उनको पता चल चुका है कि जिस तरह ये पुराने कंपनियों में यानी जो करतूत इनके थे वह इधर भी फरियों में भी करेंगे, और पैसे की देने की इनकी नीयत है नहीं है। पैसे देने के 100 तरीके नहीं बल्कि 1000 तरीके हैं, लेकिन अगर वो देना चाहे, और अगर ना देना चाहे तो फिर सीधी सिंपल सी बात है कि पैसे नहीं है। लेकिन आप लोगों को पता चल चुका होगा कि जो ये करोड़ों लाखों रुपए की पार्टियां होती है बड़े बड़े होटल्स में, और ये जो शराब व कबाब चलती है, तो इस पे कितना पैसा चलता है। ये जो 15-15 ओकोला उसके साथ आते हैं, 10-10 ओकोला आते हैं, ये कितने पैसे लेंगे। तो कोई अभी सस्ते से सस्ता वकील भी लाख के ऊपर नीचे मिलता है। तो अभी खुद आप देख ले कि इतने वकोला जो बड़े बड़े पैसे वाले होते हैं, करोड़ों में लेते हैं, वो किधर से दिया जा रहा है। तो सैफ रहमान के पास पैसों की कमी नहीं है, लेकिन उसकी एक जहनीत बन चुकी है कि यानी लूट मार करनी है, पैसे वापस नहीं करने हैं।
دوسری اس کی ذہنیت ہے کہ عیاشی والی زندگی گزارنی ہے، نہ آپ کا کوئی رفیق حیات ہے، نہ آپ کا کوئی بیٹا ہے نہ بیٹی ہے، سب کو لات مار دی، ایک عیاشی والی زندگی کی طرف وہ چلا گیا۔ اور ابھی وہ جو ان کے کچھ سرجس سے کچھ لوگ بولتے ہیں کہ اس کا دم کٹا گیا، کچھ بولتے ہیں کہ اس کو بواسیر ہے، جو بھی تھا اللہ کو بہتر پتا ہے، ہمیں کچھ نہیں پتا ہے۔ لیکن ہم یہ سمجھتے ہیں کہ اگر وہ پیسے لوگوں کے واپس کرے تو شاید ان کو اس طرح کی تکلیف کا سامنا بھی نہ کرنا پڑے، کیونکہ بہت سے لوگ ان کو بد دعائیں دیتے ہیں، بہت سے بد دعائیں ان کے ساتھ ہیں، یہاں تک کہ مکہ شریفہ اور خانہ کعبہ میں اور مدینہ شریف میں اس کو یعنی بد دعائیں دی جاتی ہیں، اور ایسی ایسی بد دعائیں دی جاتی ہیں کہ آدمی کا جو ہے وہ روح لرز اٹھتا ہے، لیکن ان ظالموں پر کچھ اثر نہیں کرتا۔ آپ لوگوں نے دیکھا ہوگا نا کہ ایک ڈکیت آتا ہے، وہ جب ڈاکہ ڈالتا ہے نا تو گولی مارنا، کسی کو خون میں لت پت کرنا، کسی کا جان لینا اس کے لیے ایک عام سی بات ہے۔ تو سیف الرحمن وہ لوگوں کو بتاتا رہتا ہے کہ میں تو ڈاکو تو نہیں ہوں، لوگوں کو مارتا نہیں ہوں، میں تو بالکل ان کی مرضی سے ان کو لوٹتا ہوں، یعنی جو اپنے پیسے دینا چاہے، ہم نے کسی کے ساتھ زور زبردستی نہیں کی، اور یہی ان کی چال ہے۔ تو بہرحال آپ لوگوں نے دیکھا راجہ ریاض اپنے دوستوں کا نہیں ہوا، ان کے جو دوست تھے جو رات کے 3 بجے تک چائے پیتے تھے وہ ان سے نالاں ہیں، اور آج کل ان کے اوپر یعنی انہوں نے وہ کیا ہوا ہے، کیا جو بولتا ہے دبئی میں کمپلینٹ کیا ہوا ہے کمپنی پہ۔ تو بات یہ ہے کہ ابھی آپ لوگوں کو یہ معلوم ہونا چاہیے کہ نہ راجہ ریاض آپ کو پیسے واپس دلوانے کے چکر میں ہے، اور نہ سیف الرحمن۔ ان کو دوبارہ یعنی ایک سوچی سمجھی یہ منصوبے کے تحت راجہ ریاض کو آگے کیا گیا ہے، اور سیف الرحمن پیچھے ہے، اور دوبارہ لوگوں کو اپنی جو باقی کچھ ان کے پاس ہے جمع پونجی ان سے محروم کرنے کے چکر میں ہیں۔ ان لوگوں کے پاس لوگوں کے کیش باکس کے ڈالر ہے، یعنی پرافٹ کے ڈالر ہے، بونس کے ڈالر ہے، جو کہ لوٹ مار میں بونس ملتا ہے، لیکن وہ کسی کو بھی کسی قسم کا چیز بھی نہیں دینا چاہتا ہے، وہ صرف دیں گے تو نیٹ ورکروں کو دیں گے۔ ابھی اگر دیکھا جائے تو انہوں نے ہزاریں نیٹ ورکروں کو 500 کے فری ڈالر کے اکاؤنٹ دیے، اور مخصوص لوگوں کو جو ان کے پلتو کتے تھے ابھی دلالی کر رہے ہیں ان کو اپنے پیسے بھی واپس کیے، اور $5000 کے اکاؤنٹ بھی دیا ہے۔ تو یہ پیسہ کدھر سے آ رہا ہے؟ وہ یہ پیسہ ہے جو سیف الرحمن بولتا تھا کہ میں 60% کرپٹو میں ڈالتا ہوں۔ تو آپ لوگوں کو میں ایک آسان سی مثال سمجھانا چاہتا ہوں، یعنی فار ایگزامپل آپ لوگوں کو میں یہ بتانا چاہتا ہوں کہ اگر سیف الرحمن جھوٹا ہے، اس نے اس ٹائم جھوٹ بولا تھا، تو پھر تو ٹھیک ہے، پھر تو بات ہی نہیں ہے۔ اور اگر آپ سمجھتے ہیں کہ اس نے وہ 60% والا سچ بولا تھا، تو اس ٹائم فار ایگزامپل اگر کسی نے اس کو 50 روپے دیے، 100 روپے دیے تھے، تو اس میں انہوں نے 50 نہیں بلکہ 60 روپے کرپٹو میں لگائے تھے، تو ابھی وہ جو لگائے ہوئے تھے کتنا ٹائم ہو گیا، اور ڈالر تقریباً ڈبل ہو گئے، یعنی اس ٹائم 150 160 میں تھا، ابھی 300 ہو گیا۔ تو وہ جو 60% لگائے تھے، اگر اس کے اوپر ٹریڈنگ نہ بھی کی ہوئی ہو اور وہ ڈالرز میں پڑے ہیں تو وہ آپ کے 120 ہو گئے۔ تو ہم ان کو بولتے ہیں کہ 100 میں 120 میں ہمیں اپنے 100 واپس کرو، 10% اور بھی لے لو، ہمیں 90 واپس کرو، لیکن واپس کرو۔ لیکن وہ نہیں دینا چاہتا، اس کی نیت ہی دینی نہیں ہے، اور وہ دینے کی، اور اس کی ہر بات جھوٹ پر مبنی ہوتی ہے، دھوکے بازی کی سوچ ہے اس کی، فراڈ کی سوچ ہے، باقی اس کی اچائی کی کبھی سوچ نہیں ہے۔ یہ میسج آپ لوگ سنبھال کے رکھیں۔ میں آپ لوگوں کو بتانا چاہتا ہوں کہ سیف الرحمن دوبارہ لوٹے گا، سیف الرحمن انشاءاللہ جیل بھی جائے گا، لیکن پیسہ کسی کو نہیں دے گا، وہ پیسہ ہمیں نیب نے دلوانا ہے۔ باقی رہی راجہ ریاض کی بات، جب بھی سیف الرحمن جیل جائے گا تو انشاءاللہ راجہ ریاض اسی ٹائم اپنا یہ جو کیش ورک ہے وہ بند کر دے گا، اور کسی کے اوپر گناہ تھوپ دے گا کہ اس وجہ سے ہوا۔ لیکن کوئی بھی، میں آپ لوگوں کو 1000 بار بتا چکا ہوں کہ جو قانونی کاروبار ہوتے ہیں کسی کا باپ بھی بند نہیں کر سکتا۔ ہاں، جو دولمبری ہوتی ہے وغیرہ، وہ ایک اپلیکیشن کی مار تھی، جس طرح کہ آپ لوگوں نے دیکھا کہ بی فار یو میں زرینہ خان کے اپلیکیشن کے بعد بی فار یو بند ہو گئی، اور ابھی بھی بہت بڑے بڑے نام ہیں جنہوں نے دبئی میں بھی کمپلینٹ کیے ہوئے راجہ کے خلاف، پاکستان میں بھی کیے ہوئے ہیں۔ تو اس کا مطلب کہ کیش ورک بھی بند ہونے والی ہے۔ کب بند ہوگی، کہاں بند ہوگی، دبئی میں یا پاکستان میں ان کے اوپر کیس ڈال دیا جائے گا، یہ وقت بتائے گا۔ لیکن ایک چیز ہے کہ یہ لوگ جو ہے یہ ایک بار حکومت کی جو گرفت میں اس میں ضرور آئیں گے،
اور یہ لوگوں کو دوبارہ نقصان دینے کے لیے تیار بیٹھے ہیں.